चीन का सदरदारी का दौरा कोई आम दौरा नहीं है और ये अमेरिका के ख़िलाफ़ है। और उसमें ओपनिंग बैट्समैन जो हैं मोहसिन नकवी ने निकल कर ऐसा छक्का मारा है कि तमाम अमरीकी मुंह देखते रह गए हैं। इस दौरे से आने वाली खुशखबरियों का सिलसिला शुरू हो गया है और मैंने आपसे कहा था कि बीजिंग में ऐलान किया जाएगा। ये अमेरिका के लिए बहुत खौफनाक दौरा है और पाकिस्तानियों के लिए बहुत बड़ी बड़ी खुशखबरियाँ जो हैं वो आ रही हैं। और इसमें एक बात और भी जो बहुत वाज़िया है और वो ये कि इस दौरे से हमारे मुल्क में जो दहशतगर्दी है उसके ख़ात्मा यकीनी हो जाएगा। ये इस दौरे से मोहसिन नकवी जिन्होंने ओपनिंग बैट्समैन का किरदार अदा किया, आजकल चेयरमैन क्रिकेट बोर्ड भी वही हैं, उन्होंने निकल कर छक्का मारा है। तो उन्होंने वहाँ पर मुलाकात की है और ये मुलाकात कोई आम मुलाकात नहीं थी। और उस मुलाकात की जो खबर निकल कर अभी तक आई है उसके मुताबिक इंटेलिजेंस शेयरिंग को मज़ीद बेहतर किया जाएगा। अब दहशतगर्दी जो है ये बलूचिस्तान और खैबर पख्तूनख्वा और पंजाब के जनूबी पंजाब के इलाके जो हैं यहाँ से निकल जाएगी, क्योंकि चीन का इंटेलिजेंस शेयरिंग के हवाले से पाकिस्तान के साथ मुआहदा होने जा रहा है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। बोलते कालम के साथ मैं आमिर रज़ा ख़ान और मैंने आपसे कहा था कि चीन का सदरदारी का दौरा कोई आम दौरा नहीं है और ये अमेरिका के ख़िलाफ़ है। और उसमें ओपनिंग बैट्समैन जो हैं मोहसिन नकवी ने निकल कर ऐसा छक्का मारा है कि तमाम अमरीकी मुंह देखते रह गए हैं। इस दौरे से आने वाली खुशखबरियों का सिलसिला शुरू हो गया है और मैंने आपसे कहा था कि बीजिंग में ऐलान किया जाएगा, लेकिन मुझसे रहा नहीं गया कि मैं आपको ये बात बता दूं कि ये अमेरिका के लिए बहुत खौफनाक दौरा है और पाकिस्तानियों के लिए बहुत बड़ी बड़ी खुशखबरियाँ जो हैं वो आ रही हैं। और इसमें एक बात और भी जो बहुत वाज़िया है और वो ये कि इस दौरे से हमारे मुल्क में जो दहशतगर्दी है उसके ख़ात्मा यकीनी हो जाएगा। और ये क्यों हो जाएगा और ये मैं इतनी बड़ी बात कैसे कह रहा हूँ कि ये इस दौरे से मोहसिन नकवी जिन्होंने ओपनिंग बैट्समैन का किरदार अदा किया, आजकल चेयरमैन क्रिकेट बोर्ड भी वही हैं, उन्होंने निकल कर छक्का मारा है। तो उन्होंने वहाँ पर मुलाकात की है और ये मुलाकात कोई आम मुलाकात नहीं थी। अपने हम मनसिब क्यू जन के साथ, क्यू जन जी बिल्कुल यही नाम है उनका, वो उनके साथ मुलाकात है। और उस मुलाकात की जो खबर निकल कर अभी तक आई है उसके मुताबिक इंटेलिजेंस शेयरिंग को मज़ीद बेहतर किया जाएगा। अब आपको याद आया, मैंने कल जब अपना वीलॉग रिकॉर्ड कर रहा था तो मैंने आपसे कहा था कि अब दहशतगर्दी जो है ये बलूचिस्तान और खैबर पख्तूनख्वा और पंजाब के जनूबी पंजाब के इलाके जो हैं यहाँ से निकल जाएगी, क्योंकि चीन का इंटेलिजेंस शेयरिंग के हवाले से पाकिस्तान के साथ मुआहदा होने जा रहा है, जिसमें चाइनीज़ टेक्नोलॉजी को इस्तेमाल करते हुए ज़्यादा अच्छे तरीके से, इसमें कच्चे के डाकू भी रगड़े जाएंगे लेकिन वो भी दहशतगर्दी हैं, तमाम दहशतगर्दों का कला कमा किया जाएगा। चीन को ये इलाका दहशतगर्दी से पाक चाहिए। पाकिस्तानियों की तो ये ख्वाहिश है क्योंकि पाकिस्तान तो इस दहशतगर्दी का शिकार है। दूसरी खबर जो आई वो ये कि पैरामिलिट्री फोर्सेस के लिए बॉर्डर को महफूज करने के लिए तावन पर बातचीत। मैंने कल आपको एक पट्टी बताई थी जो पनामा कनाल चीन से छिन जाने के बाद जो है वो नई इस्तेमाल होनी थी। और ये वही कॉरिडोर है वर्ल्ड वन रोड का जहाँ पर तमाम बॉर्डर्स लगते हैं। और पाकिस्तान के बॉर्डर्स इसलिए अहम हैं कि पाकिस्तान के बॉर्डर्स पर एक तरफ उसका दुश्मन मुल्क भारत है और दूसरी तरफ अफ़गानिस्तान है, जहाँ पर पाकिस्तान के दुश्मन कुछ लोग या दहशतगर्द जो हैं वो ना सिर्फ पनाह लिए हुए हैं बल्कि वो वहाँ पर से पाकिस्तान के अंदर कार्रवाइयाँ करते हैं। आपने पिछले दिनों देखा होगा बलूचिस्तान, खैबर पख्तूनख्वा और जनूबी पंजाब के इलाकों में डीजी खान में भी इन्होंने कार्रवाइयाँ की। तो इसको ख़त्म करने के लिए बॉर्डर्स को सिक्योर करना जो है वो इंतहाई ज़रूरी है, जिसके लिए काम किया जाएगा। पुलिस के लिए जदीद आलात और टेक्नोलॉजी की चीन से हसूल के हवाले से तफसीली तबादला ख्याल हुआ। पाकिस्तान में पुलिसिंग का सिस्टम जो है उसको बेहतर बनाने के लिए हर दौर में कोई ना कोई दावा किया जाता रहा, लेकिन किसी ने ये नहीं सोचा कि हमने पुलिस के पास कौन सी बंदूकें और आलात हैं जो कि शायद 1965 और 70s वाले हैं, और दुश्मनों के पास कौन से जदीद हथियार और आलात हैं। उसका तबादले के लिए भी चीन के साथ एक बड़ा मुआहदा किए जाना है, जिसके लिए मोहसिन रज़ा नकवी ने चीनी हम मनसब से बात भी की है। और बहुत जल्द जो है जदीद आलात पुलिसिंग के लिए यहाँ पर
موجود ہوں گے جس سے امن و امان کی صورتحال کو مزید بہتر بنایا جائے گا۔ یہ جو جیو فینسنگ کا ہم نام سنتے ہیں، یہ جو ہم فرانسک کا نام سنتے ہیں، اس میں دو ملکوں نے بہت زیادہ ترقی کی ہے، ایک امریکہ اور دوسرا چین، اور اس وقت امریکہ سے چھوڑ کر ہم چین کے پاس جا رہے ہیں، کیونکہ چین اس پورے تجارتی راستے کو محفوظ اپنے لیے اور لوگوں کے لیے جو یہاں سے دوسرے بحری جہاز بھی تجارتی جہاز گر رہے ہیں ان کے لیے محفوظ بنانا چاہتے ہیں، تو اس کے لیے ایک مضبوط پولیس جو ہے اس کا ہونا ضروری ہے۔ بیجنگ میں پولیس اور اسلام آباد پولیس نے تعاون بڑھانے کا فیصلہ بھی کیا گیا۔ بیجنگ اور اسلام آباد پولیس دونوں دارالحکومت، ایک چین کا ایک پاکستان کا، اس کا مطلب سمجھتے ہیں تمام آپریشن جو ہے چین کے اندر بیجنگ سے اپریٹ کیا جاتا ہے، کیونکہ وہ اس کا دارالحکومت ہے، اور پاکستان میں جو پالیسی پولیسنگ کے حوالے سے آتی ہے وہ اسلام آباد سے کولیٹ کی جاتی ہے، تمام آئی جیز وہاں سے لگائے جاتے ہیں، تو دونوں ملکوں کا تعاون آپ کو یہاں پر بھی نظر آئے گا۔ وفاقی وزیر داخلہ اور چینی ہم منصب کے درمیان ملاقات 2 گھنٹے طویل رہی، اور وفاقی ضلع مسلم نے چینی ہم منصب کو پاکستان کے دورے کی دعوت دی۔ جنوری میں جوائنٹ ایکشن پلان کا اظہار کیا، جو پہلے سے کام تھا، ورکنگ گروپ کام کر رہا تھا، اس حوالے سے کام کیا جائے گا اور اس پر جو پیش رفت ہے اس کا جائزہ لیا جائے گا۔ آج محسن نقوی وہاں پہ ہیں، کل آنے والے کل کسی روز آپ کو خبر ملے گی کہ چینی وزیر داخلہ جو ہے وہ پاکستان آئے ہیں، اور جو معاملات ہم آج ایم او یوز کی صورت میں ابھی تو اس کو اس لیے ڈسکرائب نہیں کرتا کیونکہ اس کا اعلان زرداری صاحب نے کرنا ہے، جہاں سید محسن رضا نقوی کریں گے جو پاکستان کے وفاقی وزیر داخلہ ہیں، جنہوں نے یہ چھکا نکل کر مارا ہے اوپننگ بیٹسمین کے طور پر۔ یہ پہلی بڑی خوشخبری ہے، اور یہ میں آپ کو بتانا چاہ رہا تھا کہ پاکستان میں دہشت گردوں کے لیے ڈیڈ لائن کھینچ دی گئی ہے، اور اب ان کی کارروائیاں نہ بلوچستان میں، نہ خیبر پختونخوا میں، نہ جنوبی پنجاب میں، نہ اسلام آباد میں کسی صورت قابل قبول نہیں ہوں گی، بلکہ اس کا بھرپور جواب جو ہے ہم تو دیں گے، لیکن اس میں ہمارے ساتھ تعاون جو ہوگا وہ چین کرے گا، کیونکہ چین کو ایک محفوظ راستہ چاہیے اپنی تجارت کے لیے۔ پاناما پر امریکی کنٹرول کے بعد چین دیکھ رہا ہے، چین پاکستان کو بڑی قدر کی نگاہ سے دیکھ رہا ہے۔ پاکستان میں سی پیک کو گو سابقہ حکومت میں بہت نقصان پہنچایا گیا، لیکن اب اس پر کام کی رفتار کا جو ہے وہ زیادہ کر دیا گیا ہے۔ چینی تاجر، چینی انڈسٹریلسٹ، چینی سرمایہ کار جو ہے وہ پاکستان کے اس حصے میں جس سے تجارت ہوگی اور اس میں سرمایہ کاری کرنے کو تیار ہیں۔ یہ صرف ایک سمندر کی بات یا ایک گوادر کی بات نہیں ہے، یہ پوری ایک روڈ انفراسٹرکچر، ایک ٹرین انفراسٹرکچر، ایک اس طرح کا انفراسٹرکچر ڈیولپ کرنے کی بات ہے جہاں پر تجارتی مال کو آسانی، سہل اور سستے طریقے سے دوسرے ممالک تک پہنچایا جائے۔ چین اس وقت دنیا میں سب سے زیادہ پروڈکشن کرنے والا ملک ہے، جو نہ صرف ٹیکنالوجی کی پروڈکشن کرتا ہے، اس کے علاوہ اجناس کی پروڈکشن اس کے پاس ہے، اس کے علاوہ اکوپمنٹ کی پروڈکشن اور ٹیکنالوجی کی میں نے بات کر لی تو اس کے پاس ہے، جس کو وہ یورپین اور لیٹن امریکہ کے ممالک میں بھی۔ یہ بڑی اہم بات ہے، اس کو پھینکیے گا نہ کہ امریکہ آہستہ آہستہ میکسیکو کے سامنے دیوار کھڑی کر کے پوری لیٹن امریکہ کی مارکیٹ کو اپنے خلاف کرتے چلا جا رہا ہے۔ اگر آپ نے میکسیکو کی حکمران خاتون کا بیان سنا ہو تو انہوں نے کہا تھا کہ ہم امریکی تمام پروڈکٹس کا بائیکاٹ کر سکتے ہیں، اور امریکہ اس طرح دیوار کھڑی کر کے 7 بلین لوگوں کی تجارت کو خطرہ پہنچا رہا ہے، اور وہ تجارت بند ہو گئی۔ یعنی ہم نے فورڈ کی گاڑی کی جگہ اگر بی ایم ڈبلیو، ٹویوٹا، ہنڈائی کی گاڑیاں لے لی تو پھر کیا بنے گا؟ مجھے یہ بتائیں کہ امریکہ اپنا نقصان کرے گا، لیکن اس نقصان کا آغاز اوپننگ بیٹر جو ہیں سید محسن رضا نقوی نے اپنے چینی ہم منصب سے ملاقات میں کر دیا ہے۔ بہت بڑی خبر تھی، میں نے کہا خوشی کی خبر بھی ہے، اور یہاں سے خوشی کی مزید خبریں اگلے 2-3 روز تک آتی رہیں گی، جس کے بعد ایک مشترکہ اعلامیہ جاری کیا جائے گا، جس کے بعد پوری دنیا میں پاکستان دشمنوں کے سروں پر اوس پڑنے والی ہے۔